हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दिस चैनल। आज मैं बात करूंगा डेटा के ऊपर कि जो डेटा हमारे पास होता है बिजनेसेस में, हमारे पास बिजनेसमैन के पास बहुत डेटा होता है। बिजनेसमैन के पास उसके कस्टमर्स का डेटा होता है, ठीक है। कस्टमर्स की लोकेशन, उनका एड्रेसेस, उसका जेंडर, उसकी एज और बहुत सी डेटा होती है बिजनेसमैन के पास अक्सर तौर पे, जो बड़े बिजनेस होते हैं। और अगर आपके बिजनेस के पास, अगर आपके कस्टमर का डेटा नहीं है, अगर आपको आपके कस्टमर्स के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है कि आपका कस्टमर कौन सी एज ग्रुप से ताल्लुक़ रखता है, आपका जो प्रोडक्ट है या आपकी जो सर्विसेज है वो किस एज ग्रुप या किस कम्युनिटी, किस कंट्री या किस जेंडर के लोग यूज़ करते हैं, तो आपको ये डेटा रखना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि ये डेटा, ये इन्फॉर्मेशन, इसी से ही आपका जो बिज़नेस है वो आगे बढ़ेगा और उसमें तरक्की होगी। जब आप अपने कस्टमर को पहचानेंगे, जानेंगे, तो अकॉर्डिंगली उनकी ज़रूरत के मुताबिक और उनकी जो है रिकमेंडेशंस के मुताबिक आप अपने कारोबार को आगे बढ़ाएंगे। तो आज के इस टॉपिक में, इस वीडियो में मैं आपके साथ ये शेयर करूंगा कि आपको डेटा रखना अपने कस्टमर्स का कितना ज़रूरी है ताकि आपकी सेल्स बढ़ सके, आपका बिज़नेस बढ़ सके। देखें, जो डेटा होता है ना, डेटा और इन्फॉर्मेशन में बहुत फ़र्क है। डेटा एक रॉ मटेरियल होता है, ठीक है। डेटा यानी आपको किसी की CNIC पता है तो वो डेटा है, ठीक है। अगर आपको किसी के डेट ऑफ बर्थ पता है तो वो डेटा है। अगर आपको किसी का नाम पता है और आपके पास बहुत सारी लिस्ट है नामों की, तो वो डेटा होता है। जब आप इसको प्रोसेस करते हैं और एक मीनिंगफुल शक्ल में लेके आते हैं तो वो इन्फॉर्मेशन बन जाती है। तो ये तो एक छोटा सा डिफरेंस है इन्फॉर्मेशन और डेटा में। आपके पास जो भी कस्टमर आता है, आप कोशिश किया करें आप उनसे कॉन्टैक्ट नंबर ले लें, मोबाइल नंबर ले लें उनसे। मोबाइल नंबर लेने से फ़ायदा ये होगा कि जैसे ही आपके पास मोबाइल नंबर आ जाएगा, तो जब भी आप कोई सेल्स लगाएंगे, कोई डिस्काउंट ऑफ़र लगाएंगे, कोई प्रमोशंस लगाएंगे, तो आप उन कस्टमर्स को जिनका डेटा आपके पास है, आप इजीली उनको व्हाट्सअप कर सकते हैं, उनको मैसेज कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं कि आपने ये डिस्काउंट, ये ऑफ़र या ये जो है प्रमोशन लगाई हुई है। दूसरा ये भी हो सकता है कि अगर आपने कोई स्पेसिफिक कोई आपने किसी कम्युनिटी के लिए कोई डिस्काउंट देना है, फॉर एग्जांपल कोई नॉन मुस्लिम कम्युनिटी है, कोई क्रिश्चियन कम्युनिटी है, उनका कोई त्यौहार आता है, उनके कोई स्पेशल डेज़ आते हैं, तो अगर आप उनकी मुनासिबत से उनसे रिलेटेड कोई डिस्काउंट ऑफ़र देना चाहते हैं, तो भी अगर आपको पता होगा कि ये कस्टमर किस रिलीजियस ग्रुप से ताल्लुक़ रखता है, तो भी आपके लिए आसानी होगी कि आप उसको इंडिविजुअली टारगेट कर सकें। आजकल के दौर में डेटा बहुत बड़ा एसेट है। जिस ऑर्गेनाइजेशन के पास जितना ज़्यादा डेटा होता है अपने प्रोडक्ट्स का, अपने सर्विसेज का, अपने कस्टमर्स का, उनको ज़्यादा चांसेस होते हैं सक्सेसफुल होने के। डेटाबेस मेंटेन करें और उसको सेफ़ एंड सिक्योर जगह पे मेंटेन करें, क्योंकि डेटा इतना बड़ा एसेट है, आप इमेजिन नहीं कर सकते। अमेरिका में और ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, जो भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं और इवन पाकिस्तान में भी डेटा सेफ्टी के ऊपर बहुत ज़्यादा खर्चा किया जाता है, बहुत पैसा खर्च किया जाता है। आप नादरा देख लें, नादरा के पास कितने सारे, जितने भी पाकिस्तानीज़ हैं तकरीबन सबका डेटा है, जिन्होंने भी CNIC बनाया हुआ है, आपका पासपोर्ट बनाते हैं, उनके पास भी आपका डेटा मौजूद होता है। तो उसको सेव करना, इवन जो बैंक्स हैं, बैंक के पास आपका बैंक डिटेल्स होती हैं, बैंक अकाउंट नंबर्स होते हैं, आपके बैंक बैलेंसेज होते हैं, उनको सिक्योर करने के लिए ये जो डेटा होता है, उसको सिक्योरिटी उसकी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। क्योंकि जो साइबर अटैक्स हो रहे होते हैं, उससे वो साइबर अटैकर्स क्या करते हैं, आपका जो डेटा है, जो आपके कस्टमर की जो डिटेल्स हैं, जो अकाउंट नंबर्स हैं, जो CNIC नंबर्स हैं, वो आपका डेटा चोरी करके और वो काफ़ी जगहों में मिसयूज़ कर रहे होते हैं। उनको डिफरेंट जगहों पे यूज़ करके, आपका अगर क्रेडिट कार्ड का नंबर किसी ने चोरी कर लिया, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपने क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड का तस्वीर, पिक्चर खींच के अपने मोबाइल में रखी हुई है, तो ये ऐसा कभी भी नहीं कीजिएगा। क्योंकि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका मोबाइल कोई हैकर किसी भी ऐप के थ्रू, आप डिफरेंट ऐप्स डाउनलोड कर रहे होते हैं, और वो जो ऐप होती हैं काफ़ी अनऑथोराइज्ड ऐप होती हैं, और कुछ ऐसी ऐप्स भी होती हैं जिनका असल टारगेट यही होता है कि वो आपका डेटा चोरी करें। तो अगर ऐसी कोई आपने गलती से ऐप डाउनलोड कर ली, तो आपके मोबाइल गैलरी में वो उनकी एक्सेस हो जाती है, और आपका जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के तहत इजीली वो आपका डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड की जो डेटा है उनको पता लग जाती है कि आपका ये डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का ये नंबर है। इवन बैक साइड पे अगर आपने उसकी पिक्चर डाली हुई है, तो वो जो CVC नंबर होता है वो भी उनको पता लग जाता है। तो लिहाजा आप कोशिश किया करें
کہ جو بھی آپ کا ڈیٹا ہے اس کی سائبر سیکیورٹی اتنی زبردست ہونی چاہیے. اگر آپ کا کوئی چھوٹا بزنس ہے یا بڑا بزنس ہے تو آپ ہمیشہ ایک زبردست اینٹی وائرس سافٹ ویئر انسٹال کریں, فائر والس انسٹال کریں, اپنا ڈیٹا سیکیور کریں, کیونکہ ڈیٹا اگر ایک دفعہ لیک ہو گیا تو وہ جو ہیکرز ہوتے ہیں نارملی وہ بہت زیادہ ڈیمانڈ کرتے ہیں, بہت پیسے ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ کو وہ ڈیٹا واپس کرنے کے لیے, یا اس کا مس یوز بھی کرتے ہیں. تو ڈیولپڈ کنٹریز میں, امریکہ میں تو یہ بہت تیزی کے ساتھ کچھ ٹائم پہلے یہ کاروبار چلا تھا کہ جو ڈفرنٹ ہیکرز تھے جو کہ آپ کے سسٹم میں گھس جاتے تھے تھرو ای میل یا تھرو ڈفرنٹ میتھڈس. وہ آپ کو ای میل کرتے تھے کہ آپ یہ ای میل آئیے, وہ کہیں سے بھی وہ ای میل کر کے آپ کو ایک اٹیچمنٹ کو اوپن کرنے کے لیے بولتے تھے. اگر آپ نے وہ اٹیچمنٹ اوپن کر لی تو وہ آپ کے سسٹم میں ان ہو جاتے تھے, یا اگر آپ نے کوئی لنک کے اوپر کلک کر دیا وہ کوئی نہ کوئی لالچ دیتے تھے, کوئی نہ کوئی انسینٹو دیتے تھے. تو اگر آپ نے اس لنک کے اوپر بھی کلک کر دیا تو وہ آپ کے سسٹم میں ایکسیس کر جاتے تھے. تو اس قسم کے جو طریقۂ واردات ہوتی ہے ان کی, جو ہیکرز ہوتے ہیں وہ آپ کا ڈیٹا کو تھیفٹ کرنے کے لیے, اس کو پھر مس یوز کرنے کے لیے, یا آپ سے پیسے لینے کے لیے, ایک دفعہ ان کو آپ کا ڈیٹا آ گیا یا کنٹرول آ گیا تو پھر آپ سے وہ منہ مانگی رقم ڈیمانڈ کرتے ہیں وہ دوبارہ لوٹانے کے لیے. تو ڈیٹا کے اوپر بہت زیادہ توجہ دیں, ڈیٹا سیفٹی کے اوپر توجہ دیں, ڈیٹا کلیکشن کے اوپر, ڈیٹا ریٹینشن کے اوپر. ٹھیک ہے جی. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ آپ کی بہت بڑی انویسٹمنٹ ہوتی ہے, بہت بڑا آپ کا ایسٹ ہوتا ہے ڈیٹا ہونا. کسی بھی کمپنی, آپ دیکھیں ڈیٹا پرچیز کرنے کے لیے ہم کتنے پیسے دیتے ہیں. جو مارکیٹنگ کمپنیز ہیں مثال کے طور پہ آپ کے موبائل پہ میسج آ جاتا ہے جے ڈاٹ کا یا باٹا کا یا ڈفرنٹ بڑی بڑی جو کمپنیز ہیں, آپ کے پاس میسج آتا ہے کہ جی یہ آفر چل رہی ہے. تو ان کے پاس یہ جو کمپنیاں ہیں جو یہ مارکیٹنگ کر رہی ہیں, جو یہ میسج بھیج رہی ہیں, ان کے پاس یہ ڈیٹا, آپ کے جو کانٹیکٹ نمبرز, یہ کہاں سے آئے؟ انہوں نے کسی سے خریدے ہوں گے. تو یہ ڈیٹا اس کمپنی نے, مارکیٹنگ کمپنی نے کسی سے خریدا ہوگا اور بلک میں جو ہے وہ میسج کیا تاکہ آپ کے پاس وہ پروڈکٹ کی انفارمیشن یا جو پروموشن سے وہ پہنچ جائیں. تو کوشش کیا کریں اپنا ڈیٹا کلیکٹ کریں زیادہ سے زیادہ, اس کو سیف کریں, سیکیور کریں, اور اس کو میکسیمم جو ہے پروفٹ اچھے مقاصد کے لیے, بزنس کی گروتھ کے لیے یوز کریں. ایک سیلون ہے یہاں پہ کراچی میں, تو سیلون والے کے پاس جتنے بھی کسٹمر آتے ہیں وہ ان کا ڈیٹا لے لیتا ہے اور اس کو اپنے کسٹمر کا موبائل نمبر, ڈیٹ آف برتھ وغیرہ پتہ ہوتی ہے. تو سیلون پہ اگر آپ دوبارہ جائیں اور اگر آپ کی جو ہے وہ برتھ ڈے ہو تو وہ آپ کو بڑا سرپرائز دیں گے, اینڈ یو نیور نو کہ وہ آپ کے لیے کوئی چھوٹا سا ارینجمنٹ کرتے ہیں, آپ کو چھوٹا سا ایک کیک وغیرہ بھی دیتے ہیں, چھوٹی سی سیلیبریشن کرتے ہیں. اگر آپ سڈنلی ان کے پاس وزٹ کریں تو دے ارینج آل دوز تھنگس. تو یہ کیا ہوتا ہے, یہ ڈیٹا ان کے پاس ہوتا ہے اور اس ڈیٹا سے وہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے. وہ آپ کو یا تو گریٹنگ کارڈس بھی بھیجتے ہیں, یا اگر آپ ان کے پاس فزیکلی وزٹ کر رہے ہیں تو وہ آپ کو اس کی سیلیبریشن بھی کرتے ہیں وہ لوگ. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو کسٹمر ہے وہ کافی موٹیویٹ ہوتا ہے اور کافی اس کی لائلٹی آپ کے بزنس کے ساتھ بڑھ جاتی ہے. تو اس قسم کی جو ڈیٹا ہوتی ہے نا وہ کافی یوزفل ہوتی ہے. تو ایسے ہی میرا ایک اور بھی ایکسپیرینس رہا جب میں ٹریول کر رہا تھا دبئی, تو ان کو پتہ تھا میری ڈیٹ آف برتھ. اس ڈیٹ آف برتھ کی وجہ سے دے گیو می اے واؤچر, جو ہے فوڈ واؤچر. وہاں پہ ایئرپورٹ پہ بیٹھ کے میں نے ایک ہوٹل پہ کھانا کھایا تھا. دس از بیکاز ان کو پتہ تھا کہ میری ڈیٹ آف برتھ کیا ہے, اور اس ڈیٹا کو انہوں نے یوز کر کے مجھے ایک واؤچر دیا. اس سے یہ تھا کہ آئی واز فیلنگ ریئلی ہیپی کہ چلو انہوں نے کچھ تو دیا مجھے, اینڈ اس سے آپ کا جو ہے میرا مورل اور میری جو لائلٹی ہے اور جو میری بانڈنگ ہے اس کمپنی, ایئر لائن کمپنی کے ساتھ, وہ انکریز ہوئی, اور میں ڈیفینیٹلی ان کا ایک اچھا کسٹمر بن چکا ہوں. سو دس از آل اباؤٹ ڈیٹا. اگلے ویڈیوز میں بھی میں اس قسم کی کوئی بزنس کے بارے میں ہم بات کرتے رہیں گے. سو کیپ واچنگ مائی ویڈیوز. تھینک یو.